बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसे नेक आदमी का सच्चा वाक़या सुनाऊंगी जिसने गरूर में आकर अपनी 500 साल की इबादत को गंवा दिया था। तो ये वाक़या शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। बनी इसराइल के ज़माने में एक नेक शख्स रहता था जिसने अपनी बीवी और बच्चों को छोड़कर रुहबानियत इख्तियार कर ली थी और एक समंदर के करीब जाकर इबादत में मसरूफ़ हो गया था। हालांकि शरीयत मुहम्मदी के ज़माने में रुहबानियत को जायज़ नहीं समझा जाता था, लेकिन साबका उम्मतों में इसे जायज़ समझा जाता था। अब वो नेक आदमी समंदर के करीब ही एक पहाड़ पर इबादत करने लगा तो अल्लाह ताला ने उसके खाने पीने का इंतज़ाम भी कर दिया। अल्लाह ने उसके पास ही एक मीठे पानी का चश्मा निकाल दिया और साथ ही एक अनार का दरख्त भी उगा दिया, जिससे वो रोज़ाना एक अनार खाता और ठंडा पानी पीकर सारा दिन और सारी रात इबादत में ही मसरूफ़ रहता था। उस शख्स ने 500 साल का अरसा यूं ही इबादत में गुजार दिया था। जब उसकी मौत का वक्त करीब आया तो वो शख्स कहने लगा, ऐ अल्लाह, मैंने अपनी सारी ज़िंदगी तेरी इबादत में ही गुजार दी है। बस मेरी एक ही ख्वाहिश है कि मैं जब मरूं तो सजदे की हालत में ही मरूं और क़यामत तक मेरा जिस्म इसी हालत में रहे, और जब मैं क़यामत वाले दिन उठाया जाऊं तो सजदे की हालत में ही उठूं। तो अल्लाह ताला ने उस शख्स की इस दुआ को कबूल कर लिया और सजदे की ही हालत में उसके जिस्म से जान निकाल ली। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आज भी उस शख्स का जिस्म सजदे की ही हालत में मौजूद है और उसकी हिफाजत के लिए अल्लाह ने आसपास इतने घने दरख्त पैदा कर दिए हैं कि लोग उस जगह तक ना जा सकें। अगर लोगों का उस मुकाम पर आना जाना शुरू हो जाता तो शायद वो जगह पूजा पाठ के लिए मुकर्रर कर दी जाती। अल्लाह ने घने घने और बड़े बड़े दरख्त पैदा करके उस जगह के लिए लोगों के दिलों में डर पैदा कर दिया था ताकि लोग शिर्क ना कर बैठे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मरने के बाद जब उस आदमी को बारगाहे इलाही में पेश किया गया तो अल्लाह ने फरमाया, ऐ मेरे बंदे, मैंने तुझे अपने फजल से बख्श दिया, और फरिश्तों को हुक्म दिया कि इस बंदे का नाम जन्नत के आला मुकाम में लिख दो। तब उस बंदे के दिल में ख्याल आया कि मैंने 500 साल की इबादत की, अपनी बीवी बच्चों को छोड़कर दुनिया से बेनियाज होकर समंदर के एक पहाड़ पर इबादत में गुजार दी, और अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने तुझे अपने फजल से बख्श दिया, तो मेरी 500 साल की इबादत का क्या, कम अज़ कम मेरी दिलजोई के लिए ही कह दिया होता कि तेरी नमाज़ों, तेरे रोज़ों और तेरे ज़िक्र के लिए तुझे बख्श दिया है, तो क्या मेरी सारी इबादत बेकार गई? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो कि दिलों में पैदा होने वाले ख्यालात और हदशात को सब समझता है, अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि इसे जन्नत की तरफ ले जाने की बजाय दोज़ख की तरफ ले जाओ, लेकिन दोज़ख से 500 फुट की दूरी पर ही रखना। अल्लाह का ये हुक्म सुनना था कि फरिश्ते फ़ौरन उसे जहन्नुम से 500 फुट की दूरी पर ले गए थे। जहन्नुम की तरफ जाना ही था कि उस आदमी का जिस्म गर्मी से सूखकर कांटा हो गया और उसका हल्क ऐसे सूख गया जैसे मुद्दतों से पानी ना पिया हो, और वो शख्स पानी पानी करने लगा। उस शख्स को ऐसा महसूस होने लगा कि जैसे उसका जिस्म आग की वजह से झुलस गया हो। इतने में एक हाथ जाहिर हुआ जिसमें ठंडे पानी का एक प्याला था। वो नेक शख्स उस ठंडे पानी के प्याले की तरफ दौड़ा
اور بولا میں پانی سے بے حال ہوں، مجھے پانی پلا دو۔ تو وہ شخص پانی کا پیالہ لیے پیچھے ہٹ گیا۔ پھر اسے ایک غیبی آواز آئی کہ پانی تو تم کو مل جائے گا، لیکن تم کو اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ تو وہ نیک شخص بولا کیا قیمت ادا کرنی ہوگی مجھے اس پانی کے پیالے کے لیے؟ تو آواز آئی 500 سال کی عبادت۔ تو وہ شخص بولا میرے پاس 500 سال کی عبادت ہے جس میں کسی قسم کا لالچ یا نفع شامل نہیں ہے، تم میری یہ عبادت لے لو اور مجھے پانی پلا دو۔ پھر اس شخص نے اپنی 500 سال کی عبادت دے کر ایک پانی کا پیالہ حاصل کیا تھا۔ جب اس شخص نے پانی پی لیا تو اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اس کو میرے پاس لے آؤ۔ اس نیک شخص کو دوبارہ بارگاہ الہی میں حاضر کیا گیا تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میں نے تیرے لیے میٹھے پانی کا چشمہ نکالا جس میں سے تو نے 500 سال پانی پیا، اس کا حساب دو، اور تمہارے کھانے کے لیے انار کا درخت اگایا، اس درخت کا پھل بھی تم نے 500 سال کھایا، اس کا حساب دو، اور میری پیدا کردہ دنیا میں تو نے جس ہوا کے ذریعے سانس لیے اس کا حساب دو، اور دنیا میں تمہیں سننے، دیکھنے اور چلنے کے لیے جو نعمتیں عطا کیں اس کا حساب دو، اور 500 سال کی عبادت کرنے کے لیے جو میں نے تم کو طاقت اور ہمت عطا کی ہے اس کا بھی حساب دو۔ غرض کہ دنیا میں جتنی بھی میں نے تم کو نعمتیں عطا کی ان سب کا حساب دو۔ تم نے صرف 500 سال کی عبادت کی ہے اور یہ عبادت بھی تم نے میری پیدا کردہ ہمت سے کی ہے۔ اب بول تو نے خود کیا کیا ہے؟ اگر کچھ کیا ہے تو پیش کر۔ یہ سن کر وہ شخص کانپ اٹھا اور گھٹنوں کے بل سجدے میں چلا گیا اور بولا یا اللہ، بے شک نجات آپ کے فضل سے ہی ہے، میں نے تو 500 سال کی عبادت کی جو کہ صرف آپ ہی کی وجہ سے ممکن ہوئی ہے۔ بے شک میرے عمل بہت کم ہیں اور ان کی قیمت مجھے ایک پیالے پانی کی شکل میں مل گئی ہے۔ اس لیے ہمیں اپنی عبادت پر غرور نہیں کرنا چاہیے اور نہ ہی دکھاوے کے لیے عبادت یا نماز پڑھنی چاہیے۔ اگر کوئی بہت زیادہ عبادت کرتا ہے تو وہ اللہ کے فضل سے ہی کرتا ہے۔ اس عبادت میں اس شخص کا کوئی کمال نہیں ہے، یہ تو اللہ کا فضل ہے کہ اسے بارگاہ الہی میں حاضری کا موقع مل رہا ہے۔ اللہ کو ہماری عبادت کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ عبادت ہم خود اپنی بہتری اور آخرت کو سنوارنے کے لیے کرتے ہیں۔ اس لیے ہمیں عاجزی و انکساری کے ساتھ ہی اپنی عبادت کرنی چاہیے اور عبادت پر کبھی غرور نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔